रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, आज की बड़ी जो खबर है वो है हफीज़ शेख की तब्दीली। हफीज़ शेख को तब्दील क्यों किया गया है इसकी मैं आपको असल कहानी बताता हूं, और इसके साथ साथ मरियम नवाज़ ने एक और चाल चली है और अपनी बाप की जो जायदाद थी उसमें से हिस्सा मांगा है, और उसने हिस्सा किस तरीके से मांगा है, किससे दरख्वास्त की है, उस हवाले से भी आपको आगाह करता हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख की, जिनसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस्तीफ़ा तलब किया है और उनकी जगह हमाद अज़हर को वफाकी वज़ीर ख़जाना बनाने का फ़ैसला किया गया है। और इसके साथ साथ वज़ारत इत्तलात को जो उनके वज़ीर हैं शिबली फराज, उनको भी तब्दील किए जाने का इम्कान है। और उस हवाले से जो नाम अभी तक गर्दिश कर रहे हैं कि वफाकी वज़ीर बनाया जा सकता है फवाद चौधरी को, जबकि स्टेट मिनिस्टर इत्तलात और नशरियात फ़रूख हबीब और फैसल जवेद के दरमियान मैच पड़ा हुआ है कि उन दोनों में से किस को वज़ीर ममलिकत बनाया जाए। और ये भी इत्तलात हैं कि और भी जो वजारतें हैं वो तब्दील हो सकती हैं। इसका इशारा जो है वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने भी किया था, और उन्होंने इस अंदाज में कहा था कि ये रूटीन के मैटर हैं, वज़ीर होते हैं, तब्दीली होती रहती है। मगर इस वक्त शहर के अंदर बातें चल रही हैं कि आखिर वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख को हटाने की असल वजह क्या है। देखें, एक तो जो असल वजह कानूनी तौर पर है वो ये भी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तहरीरी फ़ैसला किया था जो वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी जितने हैं उनके हवाले से, कि ना तो वो काबीना का हिस्सा है और ना ही काबीना के हवाले से वो फ़ैसलों में बैठ सकते हैं, ना ही उनको एक वफाकी वज़ीर के बराबर कोई मराद दी जा सकती हैं। यानी सिर्फ वो नाम की हद तक मामले ख़ुसूसी होंगे, उनके फ़ैसलों की कोई भी अहमियत नहीं होगी, ना ही वो किसी को अहकामात जारी कर सकते हैं। दूसरी जो हमारे पास ये इत्तलात भी आई हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान एक तवील अरसे से इस बारे में सोच रहे थे हफीज़ शेख की तब्दीली के हवाले से, क्योंकि इनकी कारकर्दगी से वो खुश नहीं थे। FBR के मामले में, क्योंकि टैक्स कलेक्शन के मामलात हैं और FBR के ही सबसे बड़े मामलात हैं, जिसकी वजह से हफीज़ शेख जो हैं वो अपनी ग्रिप उन पे नहीं पा रहे थे और हर मामले में वो नाकाम रहते थे। अभी ये भी बड़ा ज़ोर शोर से बातें चल रही थी कि जनाब, क्योंकि ये इम्पोर्टेड हैं, बाहर से ही आते हैं और फिर चले जाते हैं, पीएस पार्टी दौर में भी आए थे और अभी भी इसी तरह हुआ है, तो IMF की जो शराइत हैं, सख्त शराइत, जिससे पाकिस्तान की मईशत पर असर तो पड़ता है, साथ में पाकिस्तान की अवाम पर शदीद असर पड़ता है, महंगाई बढ़ जाती है उनकी शराइत मानने से। अभी हालिया जो एक आर्डिनेंस भी आया उसमें भी ये हुआ कि इलेक्ट्रिक को भी इख्तियारात मिल गए बिजली की कीमतों में इजाफे से। गवर्नर स्टेट बैंक के हवाले से भी ये चल रही थी कि ये IMF की शराइत थी कि गवर्नर स्टेट बैंक जो है अब वो टोटल इंडिपेंडेंट होगा, तो तनकीद भी की जा रही थी। तो उस हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज एक इजलास बुलाया था और उस इजलास में वफाकी वज़रा भी शरीक थे। उसमें ये फ़ैसला किया गया है कि अब हफीज़ शेख को हटा दिया जाए, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 6 माह का वक्त दिया था कि 6 माह के अंदर अंदर उनको फारिग किया जाए, जितने भी मामले ख़ुसूसी हैं, कि वो वज़ीर की हैसियत से नहीं रह सकते, क्योंकि ये इनको स्टेटस दिया गया था वज़ीर का, तो इस वजह से भी हटाना था। और दूसरी वजह यही थी कि खान साहब खुद ज़ाती तौर पे इनसे खुश नहीं थे इनकी पॉलिसियों की वजह से, कि पॉलिसियाँ ऐसी बनाई गई हैं जिसकी वजह से जो माशी मुश्किलात हैं वो और ज़्यादा बढ़ गई हैं, महंगाई बढ़ गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, अपोजिशन की जानिब से भी और अवाम की जानिब से भी, कि ये चीज़ें जो हैं वो होनी चाहिए, ठीक करनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा महंगाई है और हुकूमत को अगर किसी ने टफ़ टाइम दिया हुआ है तो वो महंगाई ने ही दिया हुआ है, क्योंकि बाकी जितने भी मामलात हैं कोई भी अवाम उस हवाले से बात नहीं करता, सिर्फ बात करता है कि जी महंगाई बहुत ज़्यादा है। अगर मैं चंद दिनों की बात करूं तो उसमें भी काफ़ी
اضافہ ہوا ہے، دودھ کا، دہی کا، گھی ہو، آٹا ہو، چینی کی جو صورتحال ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ صورتحال گمبھیر بھی ہو چکی ہے، اور ایف آئی اے جو ہے اس حوالے سے اس نے بھی اپنے ایکشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، دوسری جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز کی جانب سے ایک چال یہ چلی گئی ہے کہ توشہ خانہ کیس میں جب میاں نواز شریف عدالت میں پیش نہیں ہوئے تو احتساب عدالت نے جائیداد ضبطی کے حوالے سے حکم جاری کیا۔ نیب نے درخواست دی کہ ان کی جائیداد جو ہے وہ ضبط کی جائے، تو وہ جائیداد جو ہے وہ ضبط کی گئی۔ مریم نواز کی جانب سے احتساب عدالت میں درخواست دائر کی گئی تھی کہ جو ان کی جائیداد ہے، اور خاص طور پہ جو ان کی والدہ کے نام پر ہے، کلثوم نواز کے نام پر، ان میں سے اس کا جو حصہ بنتا ہے یعنی بیٹی کا، وہ جو حصہ ہے وہ دیا جائے۔ تو احتساب عدالت نے اس پر نیب کو کہا کہ وہ اپنا جواب جمع کرائیں، تو نیب کی جانب سے جواب جو ہے وہ جمع کرایا گیا ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جی توشہ خانہ کیس میں نواز شریف کی جائیداد ضبط کی گئی ہے، اور یہ جائیداد مری اور ایبٹ آباد میں ہے جو کہ کلثوم نواز کے نام پر ہے۔ اس میں نیب نے یہ کہا کہ نواز شریف ان جائیدادوں کو اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ ہے اس میں ظاہر کر چکے ہیں۔ ایف بی آر ڈیکلیریشن میں بھی کلثوم نواز کو اپنی زیر کفالت ظاہر کی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ جائیداد نواز شریف کی ہے، تو ضبط شدہ جو پراپرٹی ہے اس کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ نیب کی جانب سے احتساب عدالت میں جواب جمع کرایا ہے۔ اب اس پر عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا مریم نواز کو جائیداد مل سکتی ہے یا نہیں مل سکتی۔ قانون دان تو یہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے جو مریم کی لاجک ہے وہ یہ ہے کہ حصہ لے لیا جائے تو جو جائیداد ہے ضبطی وہ کم سے کم ہو جائے گی، اور پھر بعد میں اور بھی آسانی ہو جائے گی کہ کسی طریقے سے ہم جتنی بھی جائیدادیں ہیں نا ان کو واپس حاصل کر لیں۔ یہ نہ ہو کہ نواز شریف کیونکہ پیش نہیں ہو رہے تو اس کے خلاف کوئی عدالت اور فیصلہ دے دے اور ان کی جائیدادوں کو قرقی کرنے کا اعلان کر دیا جائے۔ تو مریم نواز نے یہ سوچ کے درخواست دائر کی ہے کہ جی یہ تو میرا حصہ ہے اور میرا تو ان کے کیسز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لہذا میری جو جائیداد بنتی ہے وہ تو دی جائے۔ یعنی اب اس طریقے سے تو جائیداد ان کو مل نہیں سکتی، تو یہ طریقہ اختیار کیا ہے کہ کیوں نہ اپنا حصہ جو ہے وہ مانگ لیا جائے کہ جائیداد میں سے جو جائیداد ہے کہ کلثوم نواز کے نام پر وہ ان کو دی جائے۔ نیب نے بھی جواب جمع کرا دیا، اب دیکھنا ہے کہ احتساب عدالت اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے۔ تیسری جو خبر ہے ناظرین، ایف آئی اے نے جو شوگر سکینڈل ہے جو پچھلے چند دنوں میں انہوں نے یہ کیا کہ صرف مارچ کے مہینے میں 110 ارب روپے عوام کی جیب سے نکالے ہیں، اس کے بعد انہوں نے ایکشن لیا۔ ایک واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ پکڑا گیا جس میں تمام جو سٹہ باز ہیں انہوں نے سٹہ لگائے ہوئے ہیں کہ چینی کی ریٹ کتنے بڑھیں گے اور اس پہ کس کو کتنے پیسے ملیں گے، تو اس کے اوپر کارروائی کرتے ہوئے اب جو بڑا اقدام اٹھایا ہے ایف آئی اے نے وہ یہ اٹھایا ہے کہ جناب حمزہ شہباز، مریم نواز، مون صلاحی سمیت کئی اور لوگوں کو طلب کیا ہے، اور اس میں ایک ٹی وی چینل کے مالک بھی ہیں ان کو بھی طلب کیا گیا ہے، میاں رشید جن کا نام ہے، کہ آپ آئیں۔ اور ایف آئی اے کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ لوگ جو سٹہ مافیا ہیں ان کے ساتھ کنیکٹ ہیں اور انہی کی ہی شے پر یہ سارے گروپ بنائے گئے ہیں اور سٹے چلتے ہیں۔ ان کو بلایا ہے کہ یہ پیش ہوں، اور یہ بھی ساتھ میں کہا ہے کہ اگر یہ پیش نہ ہوئے تو پھر ایف آئی اے کے پاس اختیار ہے کہ ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق مقدمات جو ہیں وہ درج ہو چکے ہیں، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ بجائے اس کے کہ ایف آئی اے ڈائریکٹ جا کے گرفتار کرے، ان کو بلایا جائے اور ان کا موقف بھی سنا جائے۔ ناظرین، اگر ان کو یہ پیش نہیں ہو سکتے تو پھر ایک صورتحال یہ پیدا ہو سکتی ہے کہ ایف آئی اے ان کو گرفتار بھی کر سکتا ہے، تو صورتحال اور بھی تبدیل ہو جائے گی۔ ایف آئی اے کو واضح طور پہ حکومت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی رعایت دینے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی جو کارروائی ہے اس کا آغاز رکھیں۔ ناظرین، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں، انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔